अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कायदे आज़म का पाकिस्तान। तो ये कायदे आज़म के ऊपर आप स्पीच भी दे सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज वतन अजीज़ की हालत ज़ार पर कायदे आज़म की रूह जिस रूप से गुज़र रही है, शायद ही किसी और तहरीक पाकिस्तान के रहनुमा की रूह इस अज़ाब में मुब्तला हो, क्योंकि बाबा कौम ही तहरीक पाकिस्तान और तारीख़ पाकिस्तान के वो अजीम रहनुमा थे जिन्होंने पाकिस्तान के ख्वाब को ताबीर देने के लिए अपना तन मन धन दांव पर लगा दिया, जिसकी ज़िंदगी का मकसद और जद्दोजहद का तमाम तर मरकज़ यही था कि भारत में बसने वाले करोड़ों मुसलमानों को इस्लामी वकारो तशख़्ख़ुस और कौमी गैरत व हमीयत के साथ जीने का मुकम्मल हक मिलना चाहिए। और इस फ़र्ज़ की तकमील की खातर मोहम्मद अली जिन्ना ने अपनी ज़िंदगी की हर सांस पाकिस्तान की आज़ादी के लिए वक़फ़ कर दी। आज वतन अजीज़ को मुआवज़े वजूद में आए 68 बरस हो गए हैं, मगर खुद गर्ज हुक्मरानों, सियासतदानों, वडेरों, जागीरदारों और दीगर बाअसर क़ुव्वतों ने पाकिस्तान को इस हाल पर पहुंचा दिया है कि आज ये कौम बेयकीनी के भंवर में तूफ़ान हवादस के पेड़े खा रही हैं। ये पाक सरज़मीन एक नज़रिए की बुनियाद पर कायम हुई थी जिसका मरकज़ी नुक्ता इस्लाम है, मगर पाकिस्तान के दुश्मनों और नादान दोस्तों ने इस नज़रिए ही को मतनाज़ा बनाया और ये दावा किया जाने लगा कि क्या में पाकिस्तान की बुनियाद इस्लाम नहीं, और ये कि बानी पाकिस्तान मोहम्मद अली जिन्ना एक सेकुलर पाकिस्तान चाहते हैं। ताहम जहाँ तक बरखुर गलत लोगों के इस खुद साख्ता दावे का तल्लक है, तो खुद बानी पाकिस्तान की तकारीर से इस गलत प्रोपोगंडे की यकसर नफ़ी हो जाती है। अगरचे बानी पाकिस्तान की तालीम मगरबी बुनियादों पर हुई थी, मगर इन्होंने कुरान हकीम और इस्लाम का जितना भी मुताला किया था, इससे इन पर यह रोज़ रोशन की तरह वाज़िह हो गया है कि इस्लाम ही मुसलमान कौम की असल शनाख्त है और हर मुसलमान इस्लामी असूलों के मुताबिक ज़िंदगी बसर करने का पाबंद है। हसूल पाकिस्तान से भी इसका मकसद यही था कि मुसलमानों के लिए बरसगीर में एक ऐसा खिता हासिल किया जाए जहां वो इस्लामी कवानीन और इस्लामी असूलों के मुताबिक ज़िंदगी बसर कर सके, क्योंकि मुतहदा हिंदुस्तान में हिंदू अक्सरियत के गलबे के बाद इस अमर का कोई इम्कान नहीं था कि यहाँ इस्लामी कवानीन नाफज किए जाएँ। लिहाजा बानी पाकिस्तान इस्लाम को कौमी वजूद का बुनियादी सरचश्मा गर्दानते थे। इन्होंने 13 जनवरी 1948 को इस्लामिया कॉलेज पेशावर में अपने ख़ताब में फरमाया था कि इस्लाम हमारी ज़िंदगी और हमारे वजूद का बुनियादी सरचश्मा है। हमने पाकिस्तान का मुतालबा ज़मीन का टुकड़ा हासिल करने के लिए नहीं किया था, बल्कि हम एक ऐसी तजर्बा गाह हासिल करना चाहते थे जहाँ इस्लाम के असूलों को आजमा सकें। 26 मार्च 1948 को चटागांग मशरकी पाकिस्तान के जलसा आम में फरमाया, हमने पाकिस्तान का मुतालबा इसलिए किया, इसकी खातर इसलिए जद्दोजहद की और इसलिए हासिल किया कि हम अपनी रवायात के मुताबिक अपनी मामलात को हल करने में जिस्मानी और रूहानी तौर पर कितन आज़ाद हों। अखुवत, मसावात और रवादारी ये हमारे मज़हब, तहज़ीब और तमद्दन के बुनियादी निकात हैं। इसी जलसे में इन्होंने मज़ीद कहा, इस्लामी इक़्तिदार को अपनाना इंसानी तरक्की की मेराज पर पहुँचने के लिए नागज़ीर है। ये इक़्तिदार एक तरफ एक मिसाली माशरे की तख्लीक की ज़िम्मेदार है। आगे देखें, बानी पाकिस्तान ऑल इंडिया कौंसिल के एक अजलास मुनक्कद 1939 में क्या कहते हैं। इस अजलास में इन्होंने फरमाया, मुसलमानों, मेरी ज़िंदगी की वाह तमन्ना यह है कि वो तुम्हें आज़ाद और सरबुलंद देखूं। मैं चाहता हूं कि जब मरूं तो ये यकीन और इत्मीनान लेकर मरूं कि मेरा ज़मीर और मेरा खुदा गवाही दे रहा है कि जिन्ना ने इस्लाम से ख़यानत और गद्दारी नहीं की, और मैं मुसलमानों की आज़ादी, तंजीम और मदाफ़त में अपना किरदार अदा कर दिया। मैं ये चाहता हूँ
کہ مرتے دم میرا اپنا دل، میرا اپنا ایمان، میرا ضمیر گواہی دے کہ جناح تم نے واقعی مدافعت اسلام کا حق ادا کر دیا، جناح تم مسلمانوں کی تنظیم، اتحاد، حمایت کا فرض بجا لائے۔ میرا خدا یہ کہے کہ بے شک تم مسلمان پیدا ہوئے اور کفر کی طاقتوں کے غلبے میں علم اسلام کو سربلند رکھتے ہوئے مسلمان مرے۔ بانی پاکستان کے یہ الفاظ، افروز الفاظ ان حکمرانوں، سیاستدانوں، وڈیروں، جاگیرداروں اور دیگر با اثر قوتوں کو آئینہ دکھانے کے لیے کافی ہیں، جنہوں نے اسلام ہی سے خیانت اور غداری نہیں کی بلکہ ماضی میں ملکی مفادات اپنے بیرونی آقاؤں کے پاس گروی رکھتے ہوئے عالم اسلام کی واحد ایٹمی طاقت پاکستان کا علم تک سرنگوں کرنے پر آمادہ ہوئے۔ افسوس کہ ہمارے حکمرانوں اور سیاستدانوں نے اسلام کے اصول کو آزمانے کی بجائے یہود و نصاری اور ہوند کے اصولوں کو آزمانے کا وتیرہ اختیار کیے رکھا، جس سے ملک میں امن و اصلاح کی بجائے فساد، بد امنی اور تشدد، افتراق کو ہوا ملتی رہی۔ یہ بانی پاکستان کے نظریات سے صریح انحراف کے برگ و بار میں، جس سے وطن عزیز اسلامی سیاسی اور سماجی اقتصادی بحران میں مبتلا ہے۔ آج ہم جسمانی طور پر تو رہا ہو چکے ہیں، لیکن روحانی اور ذہنی طور پر بدترین غلامی کا شکار ہیں۔ نہ تو ہمیں ایسی لیڈرشپ نصیب ہوئی جو عوام کے قریب رہنے والی ہو، اور نہ ہی ہمیں حقیقی آزادی کے ثمرات و برکات سے فیض یاب ہونے کا موقع ملا۔ یہ آزادی ہمیں کسی بھاؤ تو میں حاصل ہوئی۔ بہت طویل، غمناک اور خوشکا داستان پاکستان کی بنیادوں میں تحریک آزادی کے ہزاروں پروانوں کا خون شامل ہے، لیکن آج تحریک پاکستان کے رہنماؤں کی ارواح جس کرب سے دوچار ہے، اس کا اندازہ ہمارے ملکی حالات اور حکومتوں کے طرز حکمرانی سے بخوبی لگایا جا سکتا ہے۔ 68 سال ملکی تاریخ کے آئینہ میں تمام عکس بخوبی محفوظ ہیں۔ فیض نے کیا خوب کہا، ارض پاک تحفے میں نہیں ملی ہم کو، ہزاروں دیپ بجھے ہیں تو ایک چراغ جلا۔ مملکت خداداد جو پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ کے نعروں کی گونج میں حاصل کی گئی تھی، آج سیکولرزم کے نعروں سے گونج رہی ہے۔ کفر کی طاقتیں جانتی ہیں کہ اگر دنیا کے کسی بھی خطے میں اسلامی نظام اپنی اصل شکل میں نافذ ہو جائے تو وہ دولت کی خدائی کی بنیاد پر قائم سرمایہ دارانہ نظام کے لیے کوئی جائے بنا نہیں ہوگی۔ تہذیبوں کے تصادم کا جو نظریہ اس دور میں مغرب کے بعض مفکرین نے پیش کیا ہے، اس کے پیچھے یہی فکر کار فرما رہی ہیں۔ مغربی تہذیب کو بچانے کے لیے اسلامی تہذیب اور نظریے کا خاتمہ ضروری قرار دیا گیا۔ مغربی تہذیب اور اس کے سیاسی و معاشی نظام کے لیے اسلام مہلک خطرہ گردانا گیا، اس لیے اس کا راستہ روکنا لازمی قرار دیا گیا۔ پاکستان دستوری طور پر ایک مکمل اسلامی ریاست ہے۔ اگر پاکستان پر تحقیقاً اس کے آئین کی حکمرانی ہو تو اس پاک سرزمین پر اسلامی نظام کی برکات دیکھتے ہی دیکھتے رونما ہو سکتی تھی۔ بس ہمیں پوری دل جمی کے ساتھ اس ملک کی تعمیر و ترقی اور تحریک پاکستان کے مقاصد کی تکمیل اور خامیوں اور کوتاہیوں کے ازالے کے لیے جدوجہد کرنی چاہیے۔ اگر وطن عزیز میں ہمیشہ کے لیے حقیقی معنوں میں آئین و وقار کی بالادستی قائم ہو جائے تو انشاءاللہ اس کے بعد پاکستان کی تعمیر و ترقی کا ایسا سفر شروع ہوگا جو پچھلے 68 برسوں کی تمام خامیوں اور کوتاہیوں کا ازالہ کر دے۔ فیصلہ ہمارے ہاتھوں میں ہے، بس خلوص دل کے ساتھ عزم اور عمل کی ضرورت ہے۔ بقول اقبال، افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدور کا ستارہ۔ تو اوکے جی، اللہ حافظ۔ اگر آپ کو یہ میری ویڈیو بہت ہی پسند آئی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں
اور کمنٹ میں بتائیں کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میری آنے والی نئی سے نئی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔